अजीज़ दोस्तों, आज मैं HYC के नए स्कैम के ऊपर आपको आगाह करने के लिए वीडियो बना रहा हूं। आप लोगों को याद होगा कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में जब आवाम के पास ज़कात देने के लिए आवाम बिल्कुल बेचैन होती है, उस टाइम में ये HYC के लोगों ने, सलमान और अय्यूब ने ये अपील की कि फ़लस्तीन के लिए आप चंदा दीजिए मज़लूमों शोधा के नाम के ऊपर। लोगों ने करोड़ों रुपए इनको चंदा दिया, लेकिन वो चंदा वहाँ नहीं पहुँचा और करोड़ों रुपए कई स्कैनर्स के ऊपर इन लोगों ने जमा किए। और 20 मार्च रमज़ान के पहले दहे दूसरे दहे में एक स्कैम सामने आया है कि ये सलमान ने एक स्कूल की अपील की थी कि मैं एक स्कूल बनाऊंगा, मेरी ख्वाहिश है, मेरी ज़िंदगी की ख्वाहिश है, गरीब और यतीम बच्चों के लिए स्कूल बनाऊंगा। लेकिन ये नहीं बताया कि स्कूल कहाँ बनेगा। लेकिन अब ये स्कूल की कहानी उस मुकाम से मुझ तक आ गई। ये है मुकाम गुलबर्गा के करीब एक गांव है सेड़म, वहाँ की ज़मीन है ये। और ये ज़मीन एग्रीकल्चर लैंड है, जैसा हमारे पास SC ST को देते हैं गवर्नमेंट वाले एग्रीकल्चर करने के लिए, यानी ज़राअत की ज़मीन है। ज़राअत से हट के वहाँ कुछ नहीं कर सकते। वहाँ पे फ़िश का फार्म डाल सकते हैं और बकरों की फार्मिंग कर सकते हैं, और आप दूसरा कोई और काम कर सकते हैं, या ज़राअत चावल गेहूं वगैरह या कोई भी चीज़ उसके अंदर उगा सकते हैं। लेकिन इस ज़मीन को बेच नहीं सकते। ये 4 एकड़ ज़मीन वहाँ पर ये सलमान के मामू ने, एक SC जो आदमी था जिसको गवर्नमेंट से मिली थी गिफ्ट, वो ज़मीन उसने इनके मामू को दी। इनके मामू ने 2 एकड़ ज़मीन किसी को बेच दी और उसके ऊपर मुकदमा चला और 4 साल की सज़ा इनके सगे मामों को उसी सर्वे नंबर के ऊपर 2 एकड़ के ऊपर सज़ा हो गई। अभी 2 एकड़ बची थी। ये 2 एकड़ जिसकी गवर्नमेंट वैल्यू 7 लाख है, और यानी आम जो वहाँ पे ज़मीन का जो भाव चल रहा है, वहाँ के लोगों ने बताया कि 10 से 11 लाख रुपए, मैक्सिमम 10 लाख रुपए, तो यानी 20 लाख रुपए की वो ज़मीन है। उसको 62 लाख रुपए में रजिस्ट्री के पेपर में बताया गया। 4675 ऑफ 20 मार्च 2024 के दिन रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स भी आ गए सारे। तो ये रजिस्ट्री की गई और वहाँ पे खड़े के एक JCP लगाकर बड़े उससे आलिमाना तरीक़े से तकरीर की गई कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं गरीब बच्चों के लिए, यतीमों के लिए स्कूल बनाऊंगा। लेकिन वहाँ स्कूल बन नहीं सकता। जब वहाँ के अवाम ने इनको पहचाना, मामू और भांजे को, दोनों क्रिमिनल्स हैं, इन लोगों ने वहाँ के मुकामी MLA को कंप्लेंट की। मुकामी MLA जो वहाँ के हेल्थ मिनिस्टर है, उन्होंने फौरी यमारों को भेजा। 2 दिन के अंदर वहाँ काम रोक दिया गया। क्या वहाँ स्कूल बन सकता है? कोई कमर्शियल बिल्डिंग बन सकती है? नहीं बन सकती। क्यों नहीं बन सकती? वो SC लैंड है और एग्रीकल्चर के लिए है, तो वो ज़मीन के ऊपर ना कोई ख़रीदो फरोख्त कर सकता है, या अगर ख़रीदे भी तो वहाँ पे एग्रीकल्चर काम करना पड़ेगा। तो यानी जो पैसा फ़लस्तीन के शोधाओं के नाम पे मुसलमानों दिया था, उसमें से 62 लाख रुपए उसी अकाउंट से चेक दिए गए, और वो चेक जो है अपने मामू को दिए गए और वहाँ पे रजिस्ट्री की गई, और वहाँ स्कूल नहीं बन सकता। फिर स्कूल के नाम के ऊपर करोड़ों रुपए जमा कर लिए गए। तो ये इस किस्म के स्कैम हो रहे हैं। इनके कई स्कैम सामने निकल के आ रहे हैं। मैं आवाम से गुजारिश करूँगा, होशियार रहें। जो फ़लस्तीन के लिए पैसा दिए थे, उसमें से कई पैसा इन लोगों ने उसी वक्त निकाल लिया। कोई इजिप्ट को गया, इजिप्ट के अंदर वहाँ जो रेफ्यूजीज़ हैं, जैसे हमारे पास बर्मा वाले और रोहिंग्या के रेफ्यूजीज़ होते हैं, वहाँ इजिप्ट के अंदर भी फ़लस्तीन के पुराने कैंप्स हैं, जो पुराने फ़लस्तीनी आए हुए हैं। वहाँ जाके वीडियो बना के और कुछ ट्रकों के ऊपर कुछ पैसे दे के जो है वीडियोस बना के जो है आवाम को बेवकूफ़ बनाया गया कि ये सामान हम जो है फ़लस्तीन के अंदर सप्लाई कर रहे हैं, जो कि गलत है। फ़लस्तीन के अंदर तो ना तो वहाँ पे इंटरनेट है, ना पानी है, और ना वहाँ पे जो है कोई किस्म की जो है सहूलत मौजूद है। सारा इजराइल का जो है वहाँ पे कब्ज़ा है, सारी तबाही बर्बादी है। वहाँ जाके कोई नहीं खिला सकता सिवाय रेड क्रॉस या दूसरे बड़े बड़े ममालिक के, जो तुर्की, सऊदीया वगैरह के, उनके जो है एयरलिफ्ट करके फेंक रहे हैं। तो एक ने जाके इजिप्ट के अंदर ये बनाया, दूसरे ने 62 लाख रुपए देके अपने मामू का फ़ायदा किया। अपने मामू को ज़मीन के लिए जो है 62 लाख दिया, जो 20 लाख रुपए की है। तो अवाम ने क्या इसके लिए पैसा दिया था
یہ فلسطین کے نام کے شہداء کے نام کے اوپر پیسہ جمع کرو اور ماموں کو لے جا کے 62 لاکھ روپے کی رجسٹری کرو. سارے ڈاکومنٹس میرے پاس پہنچ چکے ہیں. اور 5 اس وقت وہ لوگ جو اس کے اندر اسکول کے معاملے کے اندر ان لوگوں نے گوگل پے کیا کہ بچوں کا اسکول کھلے گا، ان کو بھی نہیں پتہ ہے کہ اسکول کہاں ہیں. یہ نہیں بتایا گیا کہ گلبرگہ کے جنگل میں سیڑم کے ایک مقام کے اوپر ایگریکلچر لینڈ کے اوپر بنایا جا رہا ہے. بنانے کی بات کی گئی ہے، بن تو نہیں سکتا وہ، لیکن ایسا بتایا گیا کہ اسکول، لوگ سمجھے حیدرآباد میں یا رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ میں کہیں اسکول بنے گا، لیکن ویسا نہیں ہوا. جن لوگوں نے پیسے بھیجے تھے وہ لوگ بھی جو ہے مجھ سے بات کیے. وہ لوگ تو بڑی رقم بھیجائے، کوئی 500 روپے نہیں ڈالے وہ لوگ میری طرح، تو بڑی رقم ہے. ان کے کمپلینٹ بھی ایف آئی آر تیار ہے، جو ایف آئی آر ہوتے کے ساتھ ہی وہ ہائی کورٹ میں جمع ہوں گے. ہائی کورٹ کے اندر آپ ان لوگوں کے 4 کروڑ 80 لاکھ 5 کروڑ روپے 5 کروڑ 10 لاکھ روپے کچھ ایسے فگر ہے قریب، وہ فی الوقت فریز ہے. میں عوام سے کہوں گا کہ آپ لوگ وہ پیسے واپس لے لیجئے، کیونکہ وہ پیسے وہاں سے بھی نکلنے والے نہیں ہیں. آپ جائیے کھٹکا ماریے کہ آپ ہمارے پیسے دیجئے، ڈائریکٹ مدد کیجئے آپ کسی کی کرنا ہے تو. اگر وہ پیسے نہیں دیتے ہیں یہ لوگ تو آپ جا کے رسید لے کر متعلقہ پولیس اسٹیشن میں جا کے آپ ان کے اوپر کیس بک کرا کے ایف آئی آر کی کاپی مجھے بھیجیں. آپ اسکول میں بھی جن لوگوں نے دیے ہیں وہاں اسکول بننے والا نہیں ہے، وہ بھی اسکول کے پیسے واپس مانگے یا قریبی پولیس اسٹیشن میں جا کے کمپلینٹ کر کے ایف آئی آر کی کاپی مجھے بھیجے. مجھے اور بھی بہت ساری چیزیں پتہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں آخری دہے میں ایک بہت بڑی افطار پارٹی ہوئی نامپلی کے حلقے میں، جس میں قریب 1 کروڑ روپے کا خرچہ آیا. وہ 1 کروڑ روپے خرچہ ایک ایم ایل اے نے ان سے کروایا. اس کی بھی ساری ڈیٹیل ان بینک کے اکاؤنٹ کے پیسوں میں ہے کہ مرغی والے کو اتنے لاکھ روپے دیے گئے، گوشت والے کو اتنے لاکھ روپے دیے گئے، وہ سارے ٹرانزیکشن کے اندر موجود ہیں. تو اب جو بھی بچانے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس میں نہ وہ بچیں گے نہ یہ لوگ بچیں گے. سارے کا پھانڈا یہ جو ہے کھل جائے گا. میں نے کمشنر آف پولیس سے ملاقات کی اور ان سے گزارش کیا کہ یہ کیس کو سٹ کے حوالے کیجئے، چونکہ سید آباد جو ہے کیس کو جو ہے ہینڈل نہیں کر سکتا، تو انہوں نے اے سی پی سٹ کو یہ کیس کو ٹرانسفر کیا. میں نے اے سی پی سٹ سے بھی ملاقات کی اور ساری تفصیلات پین ڈرائیو میں یہ سارے واقعات جو ہے ان کے حوالے کر دیے ہیں. انشاءاللہ بہت جلد بڑے پیمانے کے اوپر انویسٹیگیشن چالو ہوگی اور سارا 1 سال کا ریکارڈ نکالیں گے. کتنے کاریں خریدی گئی، کتنے بھانجوں کو بہنوں کو پراپرٹی دلائی گئی، کہاں فارم ہاؤس لیے گئے، کہاں کہاں کتنا پیسہ کاروں میں بیٹھ کے اپنے کتنے لوگوں کو دیا گیا، رشتہ داروں میں بانٹا گیا، کہ اپنے والدین کے نام کے اوپر پراپرٹی خریدی گئی. اس درمیان میں 1 سال کے اندر کہاں سے خریدے، کیا خریدے. ای ڈی والے، انکم ٹیکس والے اور سٹ والے سارے مل کے جوائنٹ آپریشن کریں گے. میں عوام سے ایک بار پھر گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہ چندہ چوروں سے بچیے، آپ کے پیسے مستحق کے ہاتھ کو دیجئے. نہیں اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آئیے میرے پاس، میں آپ کو لے کے چلتا ہوں عثمانیہ دواخانہ، گاندھی ہاسپٹل، کینسر ہاسپٹل، نیلوفر ہاسپٹل، نمس ہاسپٹل. وہاں پڑھے ہوئے بے انتہا غریب لوگوں کے اندر آپ جو ہے تقسیم کیجئے، لیکن اپنا پیسہ یہ چندہ چوروں کی باتوں میں آ کے آپ لوگ برباد نہیں کیجئے. انشاءاللہ تعالی یہ لوگ ہائی کورٹ سے بچنے والے نہیں ہیں اور یہ حرام کا پیسہ ان کو پچے گا نہیں. میں عوام کو اسی لیے بیدار کرنے کے لیے یہ ویڈیو بنانے کے لیے آیا کہ اسکول کا بھی ایک بڑا اسکیم اس اسکیم کے اندر ہے جس کا پیسہ فلسطین کے نام کے اوپر ان لوگوں نے جمع کیا. خدا حافظ.